बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्ब वतन मूवमेंट और मुहब्ब वतन चैनल की जानिब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। कल 25 अप्रैल थी और 25 अप्रैल को ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं उन्होंने अपनी सियासी पार्टी की बुनियाद रखी थी। इस हवाले से कल उन्होंने एक यौम तासीस के मौका पर ख़ताब भी किया, जिसमें अक्सर बातें रवायती थीं। वो इनका तज़किरा अपने हर प्रोग्राम में करते आ रहे हैं कि उनका इस पार्टी को बनाने का मकसद करप्शन का ख़ात्मा था। करप्शन अरूज पे थी और उनकी ख्वाहिश थी कि वो एक ऐसी सियासी पार्टी की बुनियाद रखें जिसमें वो साथियों से मिलकर मुल्क में होने वाली करप्शन को बिल्कुल जड़ से उखाड़ फेंकें, क्योंकि उनके नज़दीक यही एक सबसे बड़ी वजह है जो कौमों के ज़वाल का सबब बनती हैं। इस पे उन्होंने हस्बे मामूल रियासत मदीना की भी बात की, फिर ख़ातमुल नबीन सरकार दो आलम रहमतुल आलमीन का भी ज़िक्र किया कि उनकी जो जदोजहद थी इस्लामी इनकलाब के लिए, उसमें उन्होंने अपने इब्तदाई 13 साल मुश्किलात में गुजारे। फिर उसके बाद उन्होंने पूरी दुनिया में इस्लामी इनकलाब रोशनास करवाया और फिर रियासत मदीना की बुनियाद भी रखी। यकीनन शायद ऐसा ही हो, बल्कि ऐसा ही है। रहमतुल आलमीन ने जो अपने इब्तदाई 13 साल थे उसमें उन्होंने एक काम ज़रूर किया, वो था सहाबा इकराम की तरबियत की। उनको हक़ व सच के मुताबिक जो नज़रिया हक़ है उस पर परवान चढ़ाया, अदल व इंसाफ का अमली किरदार बनाया। और फिर तौहीद के प्रचार से उनके अंदर एक कुव्वत भी आई, जिसमें 313 की शक्ल में कुफर के एक लश्कर के सामने उनका अज़म देखा। और देखा जाए तो जो भी उस इस्लामी इनकलाब में सरकार दो आलम के साथी बने, जो सहाबाए किराम उनके साथ आए, जो उस वक़्त के अजीम ताजर थे, सरमाए की हैसियत रखते थे, उनके जज्बों को भी पूरी तारीख़ जानती है। कि बात करें हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी तआला अन्हु की, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी तआला अन्हु की, हज़रत उस्मान गनी रज़ी तआला अन्हु की, तो उन्होंने अपनी तमाम माल व दौलत लाकर हक़ व सच की बुलंदी के लिए, सरकार दो आलम के साथ निभाने के लिए, इस्लामी इनकलाब के लिए वो बैतुल माल में जमा करवा दी। जब सरकार दो आलम ने उनसे पूछा कि आपने अपने लिए और अपने बच्चों के लिए क्या छोड़ा है, तो उनका फरमान था कि हमने अपने और अपने बच्चों के लिए अल्लाह और उसके रसूल को छोड़ा है। यही सिलसिला अगर हम मौला अली की बात कर लें, जिनको इल्म का समुंदर कहा जाता है, उनकी जो जदोजहद है उसके साथ साथ देगर बहुत सारी एक ऐसी फहरिस्त है सहाबाए इकराम की, जिन्होंने जानी और माली कुर्बानी और अमली किरदार बनकर इस्लाम के परचम को बुलंद किया। बहरकैफ इमरान खान साहब ने भी यही कहा है कि उनके जो 15 साल थे इब्तदाई, वो थोड़े से मुश्किल में थे। तो यकीनन क्या अगर वो उनका हवाला देते हैं तो उन्होंने उन 15 सालों में उन जैसे अजीम सहाबा इकराम के पैरोकारों का कट किया, उनकी साथियों की जो उनके साथ थे उनकी तरबियत व नशो नमा इस्लामी नज़रिया हक़ पे की, उस पर परवान चढ़ाया। यकीनन उनके पास भी एक वसी वक़्त था, वो एक कॉज के लिए काम कर रहे थे। उनका मकसद सियासत में आना, मुल्क में करप्शन को ख़त्म करना था और रियासत मदीना की तर्ज पर यहाँ पर निज़ाम को मुतारफ़ करवाना था। ये तो तभी मुमकिन हो सकता है कि उनको भी ऐसे लोग मैसर आ जाएं, ऐसे वो ताजर जो उनकी पार्टी में आए हों, उन्होंने अपनी तमाम माल दौलत जो हो वो तहरीक इंसाफ के ख़जाने में इस नीयत से जमा करवा दी हो कि वो पाकिस्तान में रियासत मदीना की बुनियाद के लिए सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार है। यकीनन ये बात भी किसी हद तक सही है, बल्कि ऐसी ही है कि 2011 में
جو 30 اکتوبر کو جلسہ مینار پاکستان میں ہوا تھا تو لوگ چل کر اس جلسہ گاہ میں آئے تھے. لوگوں کی امیدیں بن چکی تھیں. لوگ سمجھ رہے تھے کہ واقعی تحریک انصاف کے پاس ایک ایسی متحرک ٹیم ہے, ایسے با کردار اور با اخلاق لوگ موجود ہیں جو حقیقتاً انصاف پر مبنی نظام کو متعارف کروائیں گے اور کرپشن کو جڑ سے ختم کر دیں گے. پھر اس کے بعد خود عمران خان صاحب نے کل کے خطاب میں یہ اقرار کیا کہ پھر الیکٹیبلز آ گئے, ٹائکونز آ گئے, بڑی بڑی شخصیات پارٹی میں شامل ہونا شروع ہو گئی. اس سے ان کے مقصد کو کیا تقویت ملی؟ دھرنا بھی انہوں نے دیا 125 دن کا. پارلیمانی سیاست میں جو ان کا انتخاب تھا, کیا وہ ایسا ہی تھا کہ تمام کے تمام لوگ ریاست مدینہ کی طرز پر یہاں پر نظام کو متعارف کروانا چاہتے تھے؟ کردار و اخلاق کے عملی رہنما سمجھے جاتے تھے. آج اگر ہم موازنہ کر لیں, جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو تقریباً 3 سال ہونے کے لگ بھگ ہیں, کیا عمران خان صاحب جس کرپشن کی بات کرتے ہیں وہ ختم ہو پائی؟ آج اگر وہ کہتے ہیں کہ معیشت بہتر ہو رہی ہے, کیا نیچے ان کو ایک عام انسان کے بارے میں اگر جا کر تصدیق کر لی جائے کہ وہ کس حال میں اپنی زندگی کو بسر کر رہا ہے, وہ مہنگائی کے کن بوجھ تلے ہے, کن مافیاز کے نرغے میں ہے؟ ہماری یہ بالکل خواہش ہے, ہم یہ چاہتے ہیں, ہم یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان ایک سچے انسان ہوں, وہ چاہتے ہوں کہ یہاں پر ریاست مدینہ کی طرز کا نظام نافذ عمل کیا جائے, کیونکہ ریاست کی بنیاد بھی اسی ہی نام سے آئی تھی. اگر ہم اسلامی ریاست پاکستان کی بات کر لیں تو اس کا وجود جو مرز وجود میں آیا تھا وہ تو کلمہ کی بنیاد پہ تھا. لیکن کیا ان کو اپنے ساتھیوں میں سے وہ ٹیم میسر آئی ہے, یا ان کو اتنا اعتماد ہے؟ اگر آج ہم اس پارلیمانی سیاست میں دیکھتے ہیں کہ ایک شوگر مافیا کا ابھی الزام کے طور پر سامنے نام آیا ہے, تو اپنے پارلیمانی پاور کے ساتھ سامنے آ کے کھڑا ہو چکا ہے. کل کو اگر کوئی لینڈ مافیا کا نام آ جائے, کل کو اگر کوئی پیٹرول مافیا کا ذکر آ جائے یا اور مافیاز کا ذکر آ جائے, ان کی انکوائریز چلنی شروع ہو جائیں, تو کیا ایسا ممکن ہے کہ اس طرح کا ایک اور پاور شو بھی دیکھنے کو قوم کو ملے؟ بہرکیف ناظرین, ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو عملی طور پر جو اسلامی نظریے کے پاسدار ہیں, کردار و گفتار کے مجسمے ہیں, جو انصاف کو پہچانتے ہیں, جو عدل کو جانتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو ایک ایسی ٹیم عنایت کرے تاکہ ملک میں واقعی ہی ایک ایسا نظام رائج ہو جس سے عوامی مشکلات کا خاتمہ ہو سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہمیں اجازت دیجیے گا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.